अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। दोस्तों, बड़ी तकलीफ वाली बात है कि अरशद शरीफ साहब अब इस दुनिया में नहीं रहे। और जो गिद्धे हैं ना, वो अभी तक अपने मतलब निकालने के लिए उनके खानदान से चिपटी हुई हैं, जोंकों की तरह। आपको पता है, जोंकें पुराने जमाने में, जब ये हमें याद है, भैंसे हम जब नहलाने के लिए वो पंजाबी छपड़ कहते हैं ना, वाड़ियां सी साथ में चिमट जाती थी। उनको किसी भी सूरत में खींच के निकाला नहीं जा सकता था। कुछ इसी तरह अरशद शरीफ साहब की फैमिली के साथ जब वो जिंदा थे, तो तब अगर इतनी उनके साथ हमदर्दी की जाती, उनके साथ इतना ख्याल किया जाता, तो शायद आज ये दिन उनकी फैमिली को ना देखना पड़ता। लेकिन इस वक्त अगर देखा जाए तो समझ नहीं आ रही। मैं उस बूढ़ी माँ से, मुझे बड़ी हमदर्दी है। अल्लाह ताला की ज़ात उनको ज़िंदगी सेहत दे। तो एक नहीं, दो दो बच्चों की माँ, और दोनों बच्चे जो हैं वो इस तरह नागहानी मौत, कहा जा सकता है। उनके पहले बेटे भी एक हादसे में शहीद हुए और दूसरे बेटे भी कत्ल हुए, जिसको शायद शुरू शुरू में जब ये खबर लीक हुई थी, जब ये खबर हुई थी, तो उनके अपने चैनल ने, एयरवे ने हादसे के तौर पर पेश किया था और पूरी कोशिश की थी कि ये हादसा हो। अब उस बूढ़ी माँ को जिस तरह मिसगाइड किया जा रहा है, मेरे ख्याल में वो हमारी आंखों के सामने है। मुझे जरा ये बताएं कि जिन फौजी अफसरान के नाम वो ज़ईफ औरत अपनी दरखास्त में दे रही है, उन फौजी अफसरान को वो कैसे जानती हैं? क्या अरशद शरीफ अपनी वालदा को उन फौजी अफसरों के नाम बता के गया था? या अगर अरशद शरीफ को किसी जगह पे इन फौजी अफसरान से खतरा था, तो क्या वो अपनी मां को बताता होगा, परेशान करता होगा? क्या कोई ऐसा बेटा होगा जो अपनी मां को परेशान करे और उसको बताए कि ये फौजी अफसर हैं, मुझे, मेरी जान को इनसे खतरा है? ऐसा तो नहीं हो सकता ना। लेकिन यहां पे जानबूझकर ये नाम डाले जा रहे हैं। अब इसकी क्या वजह हो सकती है? साबिर शाकर की अपनी दुश्मनी है फौज से, जाहिर है वो भागे हुए हैं, हालांकि वो सारी उम्र उन्होंने तलवे चाटे हैं। और ये जो गीला तीतर है, इसकी फौज से दुश्मनी मेरा ख्याल है किसी से ढकी छुपी नहीं है। आप लोग सुबह शाम फौज के खिलाफ, फौज के अफसरों के खिलाफ इसकी ट्वीट और इसकी जुबान, इसकी तकरीरें सुन सकते हैं, जो किसी भी तरह इस मुल्क के एक जो एक बड़ा अदारा है, ताकतवर अदारा है। हमें यही समझाया जाता था कि फौज के खिलाफ बात ना करें जी। अगर आप फौज कमजोर करेंगे तो आपका मुल्क कमजोर होगा। यही इमरान खान हमें दरस दिया करता था। मेरी जात के हवाले से इसने जो इल्जामात लगाया वो किसी ढके छुपे नहीं है, लेकिन क्योंकि वो, हमने हमेशा इसको इग्नोर किया है। लेकिन आज जो ये रोल अदा कर रहा है ना, वो सारी दुनिया देख रही है, तो दुनिया उंगली उठा रही है। अब देखिए, उस बूढ़ी मां को इस्तेमाल कर रहा है अपनी दुश्मनी निभाने के लिए फौज से। और फौज के, अब ये इतना जालिम है, अपनी जो यूट्यूब की कमाई है उसके लिए किसी को भी बेच सकता है। तो अब आज का, पहले ये अरशद शरीफ साहब की लाश को बेचता रहा, उनकी रख कर सामने हर जगह पे। अब उसकी मां को लेकर निकल पड़ा है और उसकी मां के हाथ से वो दरखास्त जाके जमा करवा रहा है कि आपके बेटे को फौजियों ने कत्ल किया है। आप खुद अंदाजा करें। और फौजी अफसरान के नाम उस दरखास्त में डाल रहा है। ये इतनी बड़ी गिद्ध है जिसको आप लोग गीला तीतर कहते हैं। और साथ में सुलेमान इकबाल साहब जो हैं, वो अपने आप को बचाने के लिए, पूरी दुनिया को पता है। देखिए, वो जो तारक वसी साहब है, वो उसके राइट हैंड है। और वो तारक जो साहब हैं, वो आगे कीनिया में वकार और दूसरे बंदे को आगे किया हुआ है। वीजे उन्होंने लगवाए रखे, उन्होंने गाड़ी, उनके कत्ल हुआ, कत्ल करने के बाद वो अपने फार्म हाउस पे लेके जा रहे हैं। वहां पे वो तारक को फोन कर रहे हैं, तारक वहां से फोन कर रहा है सलमान इकबाल को, सलमान इकबाल वहां से आर्मी चीफ को फोन कर रहे हैं। कर ये सारा कुछ रहे हैं, इल्जाम फौजियों पर लगा रहे हैं। अंदाजा करें जरा इस इमरान रियाज खान का। और ये जो सलमान इकबाल है ना, वो जानबूझकर ऐसे नाम डलवाना चाहता है ताकि ये केस मुतनाजा हो जाए, ताकि उसकी तरफ केस का रुख ही ना हो। लेकिन मैं आपको बताऊं, ये जो अभी जो रिपोर्ट्स आई हैं ना, जो कमेटी की, उस पर अदालत ने भी इत्मीनान का इजहार किया। अदालत ने कहा है कि ये इंतहाई प्रोफेशनल तरीके से तफ्तीश की गई है। और उसमें सारे के सारे देखें, उसमें नामजद कौन हुआ है? उसमें नामजद सारे के सारे, सारी टीम जो है वो सुलेमान इकबाल साहब की टीम नामजद हो रही है। अब उस सुलेमान साहब की जो टीम नामजद हुई है, उसको और सुलेमान इकबाल के नाम को
ڈی ویلیو کرنے کے لیے کہ ان کی اہمیت زیادہ نہ ہو، یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے کہ والدہ کو آگے لایا جا رہا ہے مرحوم کی، اور ان کی والدہ کو آگے لا کر ان کی ویل چیئر کو اٹھا کر سیڑھیوں پر چڑھا کر نیچے اتار کر ان کے ہاتھ سے وہ درخواست دے کر فوجیوں کے ساتھ لا کے تاکہ یہ موت متنازع ہو جائے، اس موت کا کوئی فیصلہ نہ ہو، ارشد شریف صاحب کے قاتلوں کی طرف نہ پہنچا جائے، حالانکہ قاتل سیدھے سیدھے نظر آ رہے ہیں۔ بھائی دیکھیں، اگر آپ نے واقعی ہیں تو جو لوگ سامنے ہیں، جن کے ہاتھوں میں وہ مرا ہے، جنہوں نے وہاں پہ بلایا ہے، جن کے ساتھ وہ گاڑی میں بیٹھا ہوا ہے، ایک بندے کو 15 فائر لگ جاتے ہیں، اس کے شکل نہیں دیکھی جا سکتی، اور ساتھ میں جو ڈرائیور بیٹھا گاڑی چلا رہا ہے اس کو کچھ نہیں ہوتا، لیکن یہاں پر اس کو متنازع کرنے کے لیے کہ یہ پتہ نہ لگے کون کرنے والے ہیں، یہاں پر یہ گیلا تیتر صاحب اور صابر شاکر صاحب اور سلمان اقبال صاحب جو ہیں، یہ اس کہانی میں سارا ٹوسٹ پیدا کر رہے ہیں۔ عمران ریاض جسے گیلا تیتر کہتا ہے، یہ گدھ ہے، اپنوں کا گوشت کھانے والا انسان ہے، اور کھا رہا ہے صرف یوٹیوب کی کمائی کے لیے۔ یہ نشہ ہے اس کو اپنے فیم کا، وہ اپنی ان چیزوں سے رہنا چاہتا ہے۔ عمران خان کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا ہے نا، عمران خان ساتھ کھاتا پیتا ہے، تو عمران خان کو بھی فیم ہے، عمران خان کو بھی نشہ ہے، یہی نشہ ہے اس کو، اور یہ سلمان اقبال صاحب کے ساتھ مل کر جو گیم کر رہے ہیں گیلا تیتر صاحب، یہ میرے خیال میں آج نہیں تو کل تو ان کو پیڈ کرنی پڑے گی۔ دوستو، پرویز الہی صاحب اور شہباز شریف کی ملاقاتوں کی کوشش ہو رہی ہے۔ پنجاب کے حوالے سے آصف علی زرداری صاحب ہیں اور چودھری شجاع صاحب جو ہیں، ان کی ملاقات ہوئی ہے، اور انہوں نے اس میں ایک بڑا رول ادا کیا ہے کہ پرویز الہی صاحب اور چودھری شجاع صاحب کی کوئی صلح وغیرہ ہو جائے، اور اگر پرویز الہی صاحب جو ہیں وہ پی ڈی ایم کی طرف چل پڑتے ہیں تو ظاہر ہے اب باجوہ صاحب نہیں رہے، جنہوں نے ان سے کہا تھا کہ آپ عمران خان صاحب سے مل جائیں، اور عمران خان صاحب جو ہیں وہ اب سائے سے محروم ہو چکے ہیں، تو اس لیے پرویز الہی صاحب جو ہے ان کے اب وہ جو ان کی دل اور ہمدردیاں، اور مونس پتر کہندا ہے کہ عمران خان لے جانا، کیڑا مونس تے کیڑا پتر، تانوں بھی پتا تے مینوں بھی پتا، اندلی گیم کی سی۔ باجوہ صاحب نے کیا سی، چودھری صاحب چلے گئے سن، ہن باجوہ صاحب چلے گئے نے تے مونس بھی ٹر پوے گا تے ابا بھی ٹر پوے گا، سارے ٹر پین گے جڑے پاسے مفاد ہوئے گا۔ بٹ اینی ہاؤ، یہاں پر مفاد شاید ملک کا ہے، ملک کے مفاد کے لیے اگر یہ اکٹھے ہوتے ہیں، اسمبلیاں نہیں ٹوٹتی، قوم کا اربوں روپیہ ایک فضول قسم کی مشق پر نہیں لگے گا، جسے ہم نے جو عمران خان صاحب چاہتے ہیں کہ 2 اسمبلیاں توڑ دیں اور ان 2 صوبوں میں الیکشن ہو جائیں، اور پھر ان 2 صوبوں کے جو الیکشن ہے اس کو استعمال کیا جائے، لیکن میرے خیال میں اس سے عمران خان صاحب کو کچھ فائدہ نہیں ہونے لگا۔ لیکن اگر پرویز الہی صاحب پی ڈی ایم کے ساتھ چلے گئے تو عمران خان کی جو آتما ہے نا وہ رول جانی ہے، عمران خان کے ہاتھ میں پھر کچھ نہیں آنا، کیونکہ ان کے اپنے، اگر فرض کیا کہ ان کے اپنے جو لوگ ہیں وہ خود کہہ رہے ہیں کہ میرے لوگ جو ہیں وہ الیکشن سے ڈرتے ہیں اور استعفیٰ نہیں دینا چاہتے، وہ ہچکچا رہے ہیں، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ دوبارہ بھی اگر اسمبلیوں میں ہی آنا ہے تو پھر ہم استعفیٰ دے کیوں؟ ہم اپنے عمران خان صاحب تو گھر پہ بیٹھے ہوئے ہیں، لیکن ان کے سواد کے لیے، ان کے مزے کے لیے، ان کی تسکین کے لیے، ان کا جو اندر سے ایک ہلا ہوا پرزہ ہے اس کو سکون دینے کے لیے ہم دوبارہ پھر اپنے ہی لوگوں میں جائیں اور جا کر پھر ان سے ووٹ مانگیں، اور پھر بھی اگر ہم نے ایم پی اے بننا تو ایم پی اے ہیں، تو وہ کیوں جائیں، کیوں اسمبلیاں توڑتے جائیں۔ دوسری طرف گورنر بلویگر رحمان صاحب سے بھی چودھری پرویز الہی صاحب نے ملاقات کی ہے، اور ابھی جو ہے نا عمران خان، کیونکہ تاریخ کل انہوں نے بتانا تھا کہ کس تاریخ کو اسمبلی توڑیں، پرویز الہی صاحب نے ان کو کوئی باں نہیں بھڑائی، جس کی وجہ سے وہ تاریخ کا اعلان نہیں کر چکے، تو پرویز الہی صاحب جو ہیں وہ اس وقت عمران خان کو تگنی کا ناچ جو ہے وہ نچا رہے ہیں، ڈیفینیٹ انہوں نے نچانا بھی ہے، آپ کو پتہ ہی ہے کہ پرویز الہی صاحب جو ہے عمران خان کو اتنا آسان ٹائم تو نہیں دے دیں گے نا سر، وہ تو تھوڑا سا رندا تو پھیرن گے نا، اور چودھری کے بہار والا رندا تو پھیرنا نا عمران خان سے بڑے بدلے لینے انہوں نے، پمپر جو وہ کیا کہتے تھے کہ پیمپر گود سے اتاریں گے تو وہ چلنا سیکھے گا، تو عمران خان کو چلا کے چور صاحب نکلیں گے۔ اچھا جی، ضمنی انتخابات میں اخراجات کی تفصیل نہ جمع کرانے پر پی ٹی آئی کے چیئرمین عمران خان پر ایک اور نہلی کی جو تلوار ہے وہ لٹک رہی ہے۔ ضمنی انتخابات میں عمران خان نے 6 حلقوں سے تاحیات انتخابی اخراجات کی تفصیل نہیں جمع کرائی آج تک۔ اخراجات کی تفصیل نہ جمع کرانے پر الیکشن کمیشن نے عمران خان کو نوٹس بھجوایا، اور کاز لسٹ کے مطابق الیکشن کمیشن نے 13 دسمبر کو مقرر کیا ہے ان کا ہیئرنگ کے لیے۔ جی ابھی تک کیوں نہیں جمع کرے؟ عمران خان نے صرف 4 سدہ سے بطور کامیاب ہونے کے اخراجات کی تفصیل جمع کروائی ہے، اور 4 سدہ سے بھی اخراجات کی تفصیل مقررہ وقت پر جمع کرائی گئی ہے، اور قانون کے مطابق وہ لیٹ ہے، اور
3-4 दिन मतलब उसके फर्क है, लेकिन वो भी वक्त पे जमा नहीं करवाई। तो ये भी इमरान खान साहब के खिलाफ एक नया केस बन रहा है कि कहीं इमरान खान साहब ये जो इलेक्शन जीते हैं अब वो सारे के सारे जीरो जीरो कर दें कि भाई आप इतने गुंडे बदमाश तो नहीं हो सकते ना कि आप जो जमा ही ना करवाएं। एक कानून है, कायदा है। हमें सुबह से शाम इमरान खान साहब मेरिट की यकीन दहानियां कराते हैं, हमें सिखाते हैं, लेकिन यहाँ पर जो उनके इलेक्शन पर अखराजात हुए हैं इसका एक लिस्ट है, इसका एक जो डॉक्यूमेंट है वो इलेक्शन कमीशन को चाहिए कि भाई अगर आपने ये इलेक्शन लड़ा है तो आपने इस पे कितने पैसे लगाए हैं। और इमरान खान साहब वो जमा इसलिए नहीं करवा सकते क्योंकि जाहिर है उनके पैसे लगे नहीं है। वो पंजाब में पंजाब हुकूमत के लगे हैं और केपी में केपी हुकूमत के लगे हैं, और जहां पर वो उनकी हुकूमत नहीं थी वहां पे कुछ किसी शरीफ इंसान के लगे होंगे। तो इमरान खान की कौन सी कमाई है कि इमरान खान बताया जी मेरे 4 करोड़ वहां पे लगा है, 8 करोड़ वहां पे लगा, तो वो 8 करोड़ 4 करोड़ मिल मिला के 50 करोड़ पे अगर इमरान खान बताए कि इलेक्शन पे लगा तो वो 50 करोड़ पे आया कहाँ से, जिस बंदे की तनख्वाह ही खाली 8 लाख रुपया थी, वो भी 2 लाख से 8 लाख करवाई थी उन्होंने, तो वो क्या हिसाब देंगे। अब घड़ियां बेचने का हिसाब तो वो इमरान खान साहब अभी तक दे नहीं रहे। तो यहाँ पे इलेक्शन जीतने के अखराजात का हिसाब इमरान खान साहब पर दोहरी दोहरी तलवारें लटक रही हैं। मुझे लगता है कि इमरान खान साहब इस जो टूटी हुई टांग है ना, अभी ये 6 महीने और चलेगी, क्योंकि ये घर से बाहर नहीं निकलेगा। ये बाहर निकला ना तो फिर इसको किसी ना किसी केस में धर लिया जाना है। अपना ख्याल रखें, इजाजत दें, खुदा हाफिज़।